बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाजरीन, शहादत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सिलसिले की तीसरी और आखिरी वीडियो पेश है। बयान किया जाता है कि जब 40 हिजरी का रमज़ान आया तो हजरत अली एक रात इमाम हसन, दूसरी शब इमाम हुसैन, जबकि तीसरी शब अब्दुल्ला बिन अब्बास के यहाँ खाना तनावल फरमाया करते थे और 3 लुकमों से ज्यादा नोश ना फरमाते थे। जब वजह दरियाफ्त की गई तो फरमाया, मैं चाहता हूँ कि खाली पेट अल्लाह की बारगाह में हाजिर हूँ। बीबी उम्मे कुलसूम फरमाती हैं कि 19 रमजान की अफ्तारी के वक्त हजरत मेरे हाथ तशरीफ लाए। मैंने अफ्तार के लिए जौ की 2 रोटियां, एक दूध का प्याला और कुछ नमक अफ्तार के लिए हाजिर किया। जब आप नमाज से फारिग हुए और खाने की तरफ तवज्जो की तो सरे मुबारक को हरकत दी और बुलंद आवाज से रोने लगे। मैंने अर्ज की, बाबा जान, गिरिया की वजह क्या है? फरमाया, मेरी बेटी, तुम एक ही तबक में मेरे लिए बेयक वक्त 2 खाने ले आई हो। मैं नहीं चाहता कल बरोज़े क़यामत मेरा हिसाब अल्लाह के सामने तवील हो जाए। मैं अपने भाई और आका रसूल खुदा के नक्शे कदम पर चलना चाहता हूँ। मैंने पूरी जिंदगी उनके सामने एक तबक में 2 खाने नहीं देखे, जिसका खाना पीना और पहनना ज्यादा होगा, अल्लाह के सामने उसकी जवाबदेही भी तवील होगी। तहकीक कि दुनिया के हिलाल में हिसाब और हराम में अकाब है। बेटी, खुदा की कसम, मैं तब तक ना खाऊंगा जब तक तुम एक खाना उठा ना लो। बीबी फरमाती हैं कि मैंने दूध का प्याला उठा लिया, आपने नमक और जौ की रोटी के 3 लुकमे लिए और फिर अल्लाह की हम्द बजा लाए। फिर आप नमाज और मुनाजात में मशगूल हो गए, लेकिन कभी बाहर जाते और फिर अंदर तशरीफ ले आते। हालत इस्तराब में आसमान की तरफ निगाह उठाते, फिर सूरा यासीन की तिलावत फरमाई और कुछ देर सो गए। फिर परेशानी के आलम में बेदार हुए, कपड़े से अपना चेहरा मुबारक साफ किया और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन पढ़ा। फिर फरमाने लगे, ऐ अल्लाह, मेरे लिए अपनी मुलाकात को मुबारक कर दे। फिर तमाम औलाद को जमा किया और फरमाया कि मेरे बच्चों, आज तुम मुझसे दूर ना रहो। मैंने ख्वाब में आ हजरत को देखा है। वो फरमा रहे थे कि ऐ अली, तो अनकरीब हमारा मेहमान होगा। वो बदबख्त आने वाला है जो तेरी रीशे मुबारक को तेरे ही खून से रंगीन कर देगा। ये सुनकर आपकी बेटियां और बेटे गिरिया करने लगे। आपने सबको हौसला दिया और नसीहतें फरमाई। बीबी फरमाती हैं कि बाबा ने पूरी रात क़यामो क़ऊद में गुजार दी। बाहर निकलकर आसमान और सितारों को देखते और फरमाते, खुदा की कसम, मुझे झूठ नहीं कहा गया। आज वही रात है जिसका मेरे साथ वादा किया गया है। फिर चाहे नमाज पर तशरीफ ले गए और बार बार इन्ना लिल्लाह पढ़ते रहे। जब मैंने बाबा का इस्तराब देखा तो अर्ज की, बाबा जान, आपको कैसी परेशानी है? आपने जवाब दिया, मैंने बड़े बड़े बहादुरों को तहे देख किया और बड़े बड़े मार्के देखे, लेकिन इस कदर रौब मेरे दिल में कभी नहीं आया जिस कदर आज की शब है। मैंने कहा, बाबा, क्या आप मौत की खबर देते हैं? फरमाया, मेरी बच्ची, मौत करीब तर हो चुकी और जिंदगी खत्म हो गई। फिर फरमाया, मुझे कत्ल होने का कोई खौफ नहीं। खुदा की कसम, अबू तालिब का फर्जंद मौत से इतना मानूस है कि बच्चे को माँ के सीने से इतना उन्स नहीं होता। कुछ ही देर गुजरी थी कि दरवाजे पर तलवारों की झनकारों की आवाज आई। आप मुसल्ले से उठे और दरवाजे पर देखा कि आपके चारों कमांडर हजरत हुज़ैफा यमानी, अब्दुल्ला इब्ने अफीफ, असबग इब्ने नबाता और इब्राहिम बिन मालिक अश्तर 40 घुड़सवारों के साथ बाहर पहरा दे रहे हैं। आपने पूछा, यहाँ क्यों जमा हो? हुज़ैफा ने कहा, मेरे आका,
آپ ہی نے بتایا کہ اس ماہ آپ کا قاتل آنے والا ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے ہوتے ہوئے کوئی آپ کو نقصان پہنچا سکے؟ آپ نے فرمایا میں امام ہونے کی حیثیت سے تم سب کو حکم دیتا ہوں گھر واپس چلے جاؤ۔ سب پریشانی کے عالم میں اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے کر واپس چلے گئے۔ بس جب اذان کا وقت ہوا تو آپ نے عبا پہنی اور دروازہ کھولا اور باہر نکلے۔ گھر میں کچھ بتیں تھی جو چیختی چلاتی ہوئی آپ کے پیچھے دوڑی۔ آپ نے فرمایا لا الہ الا اللہ، ابھی تو یہ چلانے والی ہے، کچھ دیر بعد بین کرنے والی ہوں گی۔ یہ فرما کر بابا جان مسجد روانہ ہو گئے۔ جب مسجد میں حالت نماز میں ابن ملجم ملعون نے آپ کے سر مبارک پر ضرب لگائی تو زہر میں بجھی ہوئی تلوار آپ کے سر کی ہڈی کو کاٹتی ہوئی نیچے تک اتر گئی اور زہر آپ کے بدن اطہر میں پھیلنے لگا۔ آپ جائے نماز پر گر گئے۔ ایسا لگتا تھا کہ مسجد کے در و دیوار ہل رہے ہیں اور گرنے ہی والے ہیں۔ سب لوگ آپ کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ امام حسن نے سب کو پرے کیا اور ایک کپڑا زخم پر باندھ دیا۔ امام نے فرمایا بیٹا حسن، دیکھنا نماز کا وقت نہ نکل جائے، امامت کرواؤ۔ آپ نے بھی امام حسن کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ پھر آپ کو ایک قالین پر ڈال کر گھر کی طرف لے کر چلے۔ جب گھر کے قریب پہنچے تو گھر سے بیٹیوں کی گریا کی آوازیں آنے لگی۔ آپ نے امام حسن سے فرمایا بیٹا سب لوگوں سے کہو کہ آگے مت آئیں، میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹیوں کے رونے کی آوازیں ان کے کانوں تک پہنچے۔ آپ کو گھر میں لے جا کر ایک چارپائی پر لٹا دیا گیا۔ آپ نے سب بیٹوں کو باری باری سینے سے لگایا، سب بیٹیوں کو سینے سے لگایا۔ پھر آپ نے بی بی زینب اور امام حسین کو بلایا۔ جب یہ دونوں بہن بھائی ایک ساتھ آپ کے سینہ مبارک سے لگے تو اس وقت امام علی جیسے شجاع کے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے۔ آپ باری باری دونوں کے چہرے دیکھتے اور روتے جاتے۔ پھر ایک طبیب کو بلایا گیا، اس نے زخم کا معائنہ کیا اور امام سے عرض کی اے مولا زخم کا زہر پورے جسم مبارک میں پھیل چکا ہے، آپ وصیت فرما لیں۔ پورے کوفہ میں کوہرام مچا ہوا تھا، لوگ اپنے اپنے گھروں سے نکل آئے تھے اور اپنے سروں پر خاک ڈالتے اور روتے تھے۔ 19 کے بعد 20 رمضان کا قیامت جیسا دن گزرا اور 21 رمضان کو نبی کا وصی، رسول کا ہمراز، زہرا کا شوہر، زینب و ام کلثوم اور حسن و حسین و عباس کا بابا اپنے خالق حقیقی کی ملاقات کے لیے رخصت ہو گیا۔ کوفہ اجڑ گیا اور نجف کے صحرا نے اپنے مہمان کے لیے اپنی باہیں کھول لی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔